इस्लामिक वीडियोस के लिए हिंद इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नए वीडियो की अपडेट। पाया गया जब कोई नमाज छोड़ता है ना एक वक्त की जानबूझ के, तो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े अल्लाह से कहते हैं अल्लाह हमें इतनी ताकत दे दे और इजाजत दे दे कि हम इसका गला दबाकर इसका खात्मा कर दे। इसलिए कि कीड़ों को बेनमाजी का वजूद बर्दाश्त नहीं, कीड़ों को बेनमाजी का वजूद बर्दाश्त नहीं है। कीड़े कहते हम दबाकर इसको हलाक कर देना चाहते हैं। आप क्या समझते हैं ये शाम में, यमन में, इराक में जो हो रहा है और आपके साथ भी जो हो रहा है कुछ थोड़ा थोड़ी हो रहा है। कोई बचाने नहीं आएगा। अल्लाह बचाए तो बच सकते हो वरना नहीं बच सकते। नमाज छोड़ने का नुकसान क्या है? छोटे छोटे कीड़े कहते हम इसका गला दबा के इसको मार डालना चाहते हैं। हवाएं जब उसके करीब आती है तो उससे नाराजगी का इजहार करती है। जब वो खाने बैठता है तो लुक़मे उससे नाराजगी का इजहार करते हैं। जब वो जमीन पे चलता है तो जमीन उससे नाराजगी का इजहार करती है। और सबसे बड़ा नुकसान जब नमाज कोई एक वक्त की जानबूझ के छोड़ देता है ना, सबसे बड़ा नुकसान अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल्लाह की अमान से वो बाहर हो जाता है। अल्लाह उससे करम का हाथ, अमान का हाथ हटा लेता है। वो अल्लाह की अमान से बाहर हो जाता है। और सुनियो अल्लाह की अमान क्या है और अल्लाह की अमान का हट जाना क्या है। देखो अगर हजारों अबाबील किसी हाथी पर गिरे तो वो हाथी को जख्मी भी नहीं कर सकती, क्योंकि हाथी ताकत में दिखने वाली मखलूक में सबसे ज्यादा जसामत वाला, ताकत वाला। अगर वो शेर को भी एक सूंड चला के मार दे तो शेर जो है फुटबॉल की तरह उड़ता हुआ भागे। ये है ना उसकी ताकत, उसकी कुव्वत, कितना वो ताकतवर है। लेकिन हजारों अबाबील अगर उस पर एक साथ गिर जाए तो हाथी जख्मी भी नहीं होता। कब तक? जब तक अल्लाह की अमान हाथी पे रहती है। लेकिन अल्लाह की अमान अगर हाथी से हट जाए तो एक अबाबील के मुंह में चने के दाने के बराबर कंकर अल्लाह अकबर हाथी को मार डालता है। और एक अबाबील दो पंजों में लेकर, एक चोंच में लेकर तीन तीन हाथियों को कत्ल करती है और तुम्हें दावत इबरत देती है। अबाबील को अल्लाह की अमान मिल गई और हाथी से अल्लाह की अमान हट गई तो अबाबील कातिल बन गई, हाथी मकतूल हो गया। ये अल्लाह की अमान हटने का नतीजा है। मुसलमानों, तुम पर किसी की तलवार न चलती, तुमको कोई घूर करके न देखता, तुम इतनी जलील जिंदगी न गुजारते, इतनी रुसवाइयों में तुम न जीते, हुकूमतों के आगे तुम कासे गदाई लेकर न खड़े होते, तुम हैबत में और खौफ में जिंदगी न गुजारते अगर तुम्हें अल्लाह की अमान मिलती। इसलिए कि अल्लाह की अमान क्या है, मेरा उन्वान ये नहीं है, लेकिन बात आ गई, इजाजत दे तो एक बात अर्ज करूं। अल्लाह की अमान क्या है? देखो अल्लाह की अमान कितनी बड़ी चीज है। एक बच्चा अल्लाह अकबर पैदा होने वाला है और उसकी पैदाइश पर ही पाबंदी लग जाती है। फिरौन वक्त का बादशाह ख्वाब देखता है, नजूमियों से पूछता है, वो ख्वाब की ताबीर बताते हैं। फिरौन तेरी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत को खत्म कर देगा। उस पैदा होने वाले बच्चे को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के नाम से हम याद करते हैं। क्या होता है फिर? फिरौन ऐलान कर देता है खबरदार आज के बाद कोई शौहर अपनी बीवी के करीब न जाए ताकि बच्चे की पैदाइश ही ना हो। और जो बच्चे मां के पेट में आ चुके हैं हर घर में एक दाई मुकर्रर कर दो। जैसे ही बच्चा पैदा होगा उस बच्चे को कत्ल कर दिया जाएगा। दाई जब आकर के हजरत मूसा की मां के घर पे खड़ी हुई तो हजरत मूसा की मां ने आसमान की तरफ देखा, इसलिए कि शिकम तो छुपाया नहीं जा सकता था। मूसा की अम्मी ने कहा, ए अल्लाह मैं इसको अच्छी तरह जानती हूं कि जो चीज तेरी अमान में दे दी जाती है तू उसको जाय नहीं करता, तू उसको बचा लेता है। मेरे पेट का बच्चा तेरी अमानत है, मैं उसको तेरी अमान में देती हूं। क्या हुआ? पेट के बच्चे को मां ने अल्लाह की अमान में दी। वो दाई हजरत मूसा की अम्मी की सहेली बन गई। और फिर क्या हुआ? जब हजरत मूसा पैदा हुए तो उसने कहा कि मैं बकरी का बच्चा ज़बा करके जो है वो बांध कर लेकर जाती हूँ। फिरौन देखता तो नहीं था, उसको दाइयों पर एतमाद था, दाइयां उससे पैसे लेती थी और जाकर के कह दिया बच्चा कत्ल कर दिया। अब ले जाकर के बकरी का बच्चा फेंक दिया गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी को ख्याल आया अगर ये बच्चा पकड़ लिया गया,
اب بچہ ہی نہیں جائے گا، پورا خاندان مرے گا، دائی بھی مرے گی۔ حضرت موسیٰ کی بڑی بہن تھی، انہوں نے کہا امی بچہ تو پیدا ہو گیا، اللہ نے اس کی حفاظت کر لی، اس بچے کو دریا میں ڈال دو، دریا میں ڈال دو، اس لیے کہ کہیں بھی جائے گا دریا کا پانی اس کو لے کے تیرے پاس رہ کے مر جائے گا، نہ رہے گا کم سے کم زندہ تو رہے گا۔ ماں یہ نہیں چاہتی کہ بچہ میرے پاس ہی رہے، بلکہ جب موت اور زندگی کی بات آتی ہے تو ماں دور چلا جائے بچہ مگر زندہ رہے، سلامت رہے، یہی ہوتا ہے نا، ماں کی ممتا تو ماں کی ممتا ہے۔ صندوق لکڑے کا بنایا گیا، اس میں حضرت موسیٰ کو ڈالا گیا، چند دن کے موسیٰ، پیک کر دیا گیا صندوق۔ دریا میں جو چیز ڈالی جاتی ہے ڈالنے کا اختیار آپ کو ہے، پھر وہ کہاں ملے گی اس کا کوئی اختیار نہیں ہے، کیونکہ دریا کی لہریں آپ کی ڈالی ہوئی چیز کو کہاں لے جائے گی اور وہ کہاں جا کر کے رکے گی۔ دریا کہیں رکتا ہی نہیں، وہ تو جاری ہی رہتا ہے، ایک سے دوسرا، دوسرے سے تیسرا، پھر پتہ نہیں کہاں ملے گا۔ لیکن مسلمانوں دیکھو دیکھو میرے اللہ کی شان دیکھو، اللہ اکبر، اپنے مسائل کا حل کہیں اور نہیں ہے، اللہ کی بارگاہ میں ہے، اس کی طرف پلٹو۔ جب ایک ماں صندوق میں اپنے بچے کو ڈال کر جیسے ہی دریا میں پھینکنا چاہتی ہے تو ماں کی ممتا تڑپ جاتی ہے۔ میری بہنیں بھی اور آپ بھی ہیں، سوچو جب ماں نے اپنے بچے کو دریا میں ڈالنے کے لیے سوچا ہوگا تو اس کا دل کتنی تیزی سے دھک دھک کر رہا ہوگا۔ ماں نے جیسی بیٹے کو دریا میں ڈال کر کے اس کا انجام بھیانک سوچا، اب پتا نہیں آج کا بچھڑا ہوا بیٹا مجھے کب ملے گا۔ ماں نے مگر جیسے دریا میں ڈالا، آسمان کی طرف نگاہیں اٹھی اور ماں نے یہ کہتے ہوئے دریا میں صندوق چھوڑ دیا، میں تو اتنا جانتی ہوں جو چیز تیری امان میں دے دی جاتی ہے تو اس کو ضائع ہونے سے بچا لیتا ہے۔ ماں نے اپنے بیٹے کو دریا میں ڈال دیا، تاریخ کی اوراق گواہ ہے، قرآن کی تفاسیر گواہ ہے، جیسے ماں صندوق کو دریا میں پھینک دیتی ہے، دریا کی وہ موجیں، دریا کی وہ لہریں، حیرت کی بات یہ ہے اسے تو کہیں اور لے جانا چاہیے تھا، وہ فرعون کے محل کی نہر میں لے کر کے جاتی ہے۔ فرعون کے گھر کے اندر جو نہر جاری تھی باغ کے اندر، وہاں فرعون اپنی نیک بیوی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ حیرت کی بات یہ ہے قرآن کا اعلان ہے ہم پاکوں کے لیے پاک کا انتخاب کرتے ہیں، ناپاکوں کے لیے ناپاکوں کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ فرعون جیسے ناپاک کے لیے آخر آسیہ جیسی پاکیزہ کیوں مقرر کی گئی؟ تو گویا کہ قرآن بتا رہا ہے کہ وہ فرعون کی بیوی کی حیثیت سے منتخب نہیں ہوئی، وہاں نبی کی پرورش ہونے والی تھی۔ ناپاک گود میں نبی کی پرورش نہ ہو، پاکیزہ گود کا انتخاب پہلے ہی کر لیا گیا۔ نعرہ آسیہ کو پہلے ہی پہنچا دیا گیا مومنہ کو۔ جیسے ہی اس نے دیکھا نہر کے اندر جو ہے صندوق آیا ہے تو وہ بڑا، اور بڑھنے کے بعد جیسے صندوق اٹھایا، صندوق کھولا، خوبصورت سا بچہ، پھول سا بچہ کھیل رہا تھا۔ فرعون نے بیوی سے کہا یہ وہی تو نہیں جو میری حکومت کو ختم کر دے گا؟ پاک دامن نیک بیوی نے کہا یہ تیرا وہم ہے، دریاؤں میں چیزیں قریب سے بہ کر نہیں دور سے بہ کر آتی ہے، اور سن لوگ تانا دیتے ہیں کہ تو لا ولد ہے، ارے اسی کو بیٹا بنا لے، یہ تانا ختم ہو جائے گا۔ فرعون کو بات پسند آئی اور وہ اپنی بیوی کی باتوں میں آ گیا، اور پھر اس کے بعد اب دودھ پلانے کا مسئلہ تھا۔ جو ہے وہ آسیہ تو دودھ پلا نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ ماں نہیں بنی تھی، اور جو ماں نہیں ہو وہ دودھ کیسے پلا سکتی ہے؟ کم سے کم بچہ ہونے کے بعد ہی عورت دودھ پلانے کے قابل بنتی ہے۔ اب فرعون کو فکر ہوئی یہ بچہ کہیں مر نہ جائے جس کو بیٹا بنایا ہے، تو اس نے اعلان کیا کہ دائیاں آئیں اور ہمارے بچے کو دودھ پلائے۔ لیکن حضرت موسیٰ کی شان تو دیکھو، کسی دائی کا دودھ نہیں پیا۔ چند دن کے موسیٰ جانتے ہیں کہ یہ دائیوں کا دودھ نہیں پینا ہے، کسی اور کا پینا ہے۔ ارے جب موسیٰ کو اتنا شعور ہے تو جانے موسیٰ کو کتنا شعور ہوگا۔ لوگ کس منہ سے کہہ دیتے ہیں کہ نبی کی ماں کافرہ تھی؟ اللہ اکبر، گود کے لیے آسیہ جیسی مومنہ کا انتخاب ہوتا ہے، حالانکہ وہ موسیٰ کی ماں نہیں تھی، گود میں لینے والی ماں تھی۔ جب گود والی ماں کافر نہیں رہتی تو پیدا کرنے والی ماں کافر کیسے رہ سکتی ہے؟ اللہ اکبر۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اعلان ہوا، دائیاں ہزاروں کی تعداد میں جمع ہو گئی کیونکہ فرعون کے دربار کا مسئلہ تھا، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کسی کا دودھ نہیں پیا۔ موسیٰ علیہ السلام کی بہن بھی آئی تھی اعلان سن کے کہ بچہ فرعون کیا بچہ کیسے آئی؟ اس نے کہا ایک ایسی دائی ہے جو بڑی پاکیزہ صاف ستھری رہتی ہے،
जो ऐसी पाकीज़ा सिफत बच्चे होते हैं वो उसका दूध बहुत पसंद करते हैं। मैं लाऊं उसको? फिरौन ने कहा लाओ, अगर पी लेगा हमारा बच्चा तो हम इनाम देंगे। जैसी हजरत मूसा की अम्मी के अम्मी चलो, मूसा मिल गया, मूसा मिल गया। जब मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी आई, फिरौन ने जैसे ही हजरत मूसा की अम्मी की गोद में दिया, मूसा माँ की गोद से चिमटे। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी के दिल पे इल्हाम किया, मेरी बंदी जो चीज मेरी अमान में दे दी जाती है, जो चीज मेरी अमान में दे दी जाती है, मैं उसको ऐसे ही वापस करता हूं, उसको जाया नहीं करता। मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी ने दूध दिया, जनाब मूसा ने दूध पिया, और जब दूध पीते हुए फिरौन ने देखा तो कहा कि तू तो बहुत अच्छी कनी, तू तो बहुत अच्छी दाया है, रोजाना आ सुबह शाम दूध पिला और इसकी उजरत लेकर के जा। अगर मूसा अलैहिस्सलाम की अम्मी अपनी अमान में रखती तो छुपा छुपा के रखना पड़ता और दूध भी पिलाना पड़ता। ये अल्लाह की अमान की बरकत है, अब छुपाने की जरूरत नहीं, वो मिल भी रही है, दूध भी पिला रही है, उस पे इनाम भी पा रही है। पता चला इसको अल्लाह की अमान कहते हैं। जब किसी को खुदा की अमान मिलती है तो कातिल पालने पे मजबूर हो जाता है। मेरी कौम के जवानों, जो दुनिया दुश्मन बन गई है, अल्लाह की अमान हटने की वजह से अल्लाह की अमान पालोगे तो दुश्मन तुम्हें पालने पे मजबूर हो जाएंगे, दुश्मन तुम्हें बचाने में मजबूर हो जाएंगे, दुश्मन तुम्हारे मुहाफिज बन जाएंगे, दुश्मन तुम्हारी हिफाजत करेंगे। मगर अल्लाह की अमान जबानी नारों से नहीं मिलेगी, अल्लाह की अमान बड़ी बड़ी बातों से नहीं मिलेगी। मेरे नबी ने फरमाया, नमाज पढ़ो, सर खुदा की बारगाह में झुका लो, अल्लाह तुम्हें अपनी अमान अता फरमा दे। घर के मसले भी हल होंगे, कारोबारी मसले भी हल होंगे। अल्लाह के घर तक तो आओ, अल्लाह की अमान चाहते हो। सरकार गरीब नवाज अकेले थे, वक्त का बादशाह कुछ बिगाड़ नहीं सका। क्यों? अल्लाह की अमान थी, अल्लाह की अमान थी। अल्लाह की अमान जब आ जाए तो गरीब नवाज कह दे कि मैंने पृथ्वीराज को जिंदा गिरफ्तार करवा दिया है? एक फकीर के पास कुछ है नहीं और कहते करवा दिया और वो हो जाता है। क्यों? अल्लाह की अमान। अल्लाह की अमान उठ गई, अमान उठ गई अल्लाह की। मेरी माएं और बहनें भी मौजूद। सीरियल का टाइम, फिल्मों का टाइम है, नमाज के लिए टाइम है। जब मेरी बहनों को बहन नमाज पढ़, इतने बहाने, मौलाना बच्चे छोटे हैं, पेशाब कर देते हैं, ये हो जाता है वो। मैं कहता हूं मेरी बहन, जब तू वलीमे के लिए नहा धो सकती है तो तू नमाज के लिए नहा धो नहीं सकती। और बच्चे सिर्फ तेरे ही है। सैयदा फातिमा ज़हरा के तो 6 बच्चे थे ना, बीबी ज़हरा पाक क्यों 6 बच्चे, 6 बच्चे, वो भी इतनी कम उम्र में। सरकार फातिमा ज़हरा 18 साल की उम्र से मां बनना शुरू हुई है और कुल मिलाकर के 21 साल की उम्र तक की मां बनती रही है, या ज्यादा से ज्यादा आपकी उम्र जो बताई जाती है वो 32 साल की बताई जाती है। 30 साल की उम्र तक के मां बनती रही। हालांकि सरकार फातिमा ज़हरा के कुछ बच्चे 6 महीने के बाद भी पैदा हुए, जैसे खुद इमाम हुसैन की विलादत इमाम हसन के ठीक 6 महीने के बाद हो गई। हालांकि 6 महीने का बच्चा जो है वो नहीं होता, और होता तो जीता नहीं है, ये इमाम हुसैन की शान है। मेरे फरमाया गया 2 बच्चे ऐसे हैं कायनात में जो 6 महीने के पैदा हुए और जिए, एक तो हजरत याह्या अलैहिस्सलाम और एक तो हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला। 6 बच्चों की मां है सैयदा फातिमा। लेकिन एक वक्त की नमाज तो छूट जाए, अरे नमाज तो फर्ज, नमाज अपनी जगह है। जब रात के वक्त नफिल नमाज पढ़ने खड़ी होती है तो एक सजदे में पूरी रात गुजार देती है। एक सजदे में हमें क्या हो गया, मेरी बहनों को क्या हो गया? तो फरमाया मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों सरकार ख्वाजा उस्मान हारूनी ने कि मोइनुद्दीन, जब कोई कौम नमाज छोड़ दे, नमाज छोड़ दे तो अल्लाह तबारक व तआला उस कौम को हलाक कर देता है। अगर आप पर बार नहीं पड़ा तो एक हदीस और पढ़ना चाहता हूं, पढ़ूं हदीस पाक। देखो नमाज न पढ़ने वालों का अंजाम क्या है, आखिरत में जो है वो तो बड़ा दर्दनाक है। दुनिया की बात कर रहा हूं। बुखारी शरीफ की एक हदीस हम कसरत से पढ़ते और सुनते हैं कि सरकार ने फरमाया, आका फरमाते हैं, मेरा दिल ये चाहता है कि किसी को कहूं अजान दे,
اور کسی کو کہوں کہ وہ نماز پڑھائے اور میں گلی کوچوں میں محلے میں نکل جاؤں اور ان گھروں کو آگ لگا دوں جس گھر کے لوگ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں آئے ہوں. یہ حدیث ہم سنتے رہتے ہیں بار بار، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں دیکھو حضور کتنے ناراض ہیں، رحمت للعالمین کی شان نہیں کسی گھر کو آگ لگانا. حضور لگا ہی نہیں، کہتے ہیں میں یہ چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ ان گھروں کو آگ لگا دوں جس گھر کے لوگ نماز کے لیے نہ آئے. اما عائشہ صدیقہ کہتی ہے میں دیکھتی ہوں کہ اللہ اپنے نبی کی چاہت کو پورا کرنے میں بہت جلدی کرتا ہے. حضور کرتے نہیں، ایسی چاہتے ہیں، اللہ اس کو پورا کرتا ہے. حضور نے چاہا قبلہ بدل جائے، اللہ نے بدل دیا. حضور نے چاہا سونا سوراقہ کے لیے حلال ہو جائے، اللہ نے حلال کر دیا، حالانکہ مردوں کو حرام ہے. ریشم عبد الرحمن ابن عوف کے لیے حلال ہو جائے، اللہ نے کر دیا. حضور چاہتے ہیں اور اللہ کر دیتا ہے. اب آقا نے کیا فرمایا؟ میں یہ چاہتا ہوں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں جس گھر کے لوگ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں آئے ہوں. حضور نے چاہا اور اللہ نے حضور کی چاہت پر بے نمازیوں کے گھروں کو آگ لگا دی. یہ دکھنے والی آگ نہیں ہے، یہ نہ دکھنے والی آگ ہے. باپ بیٹے کا اختلاف یہ آگ نہیں تو کیا ہے؟ 32 33 سال کی بیٹیاں گھروں میں بیٹھی رشتے نہیں آتے، یہ آگ نہیں ہے تو کیا ہے؟ بڑی بڑی بیماریوں میں ای آ سو سا کر رہے ہو، یہ آگ نہیں تو اور کیا؟ لوگ 100 سال کے ہو جاتے تھے، گھٹنوں میں تکلیف بھی نہیں ہوتی، کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے. آج 40 سال کی عمر کے لوگ مسجدوں میں کرسیاں بچھا کے نماز پڑھتے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہر بیمار بندہ پاپی، یہ نہیں کہتا. گیہوں کے برابر گھن بھی پسے جاتے ہیں. 80 سال کی عمر میں بھی بغیر چشمے کے لوگ قرآن پڑھتے تھے اور آج بچوں کو چشمے لگ رہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہر چشمے والا پاپی ہے، نہیں، گیہوں کے برابر گھن بھی پسے جاتے ہیں. لیکن یہ بے نمازی ہونے کی وجہ سے گھروں میں آگ لگی ہے. اس آگ کو محسوس کرو. یہ آگ بجھے گی نہیں جب تک کہ سجدہ کر کے رسول پاک کی آنکھوں کو ٹھنڈک نہیں پہنچاتے، آگ نہیں بجھے گی. غریب نواز فرماتے میرے مرشد نے کہا دوسری بات کہ جب بستی ہلاک ہوتی ہے تو دوسرا گناہ قوم میں یہ عام ہوتا ہے. فرمایا جب مرد کے ساتھ بدفعلی کرے تو بستی ہلاک ہو جاتی، عذاب آتا ہے، اللہ کا عذاب آتا ہے. آج اس فعل بد میں بھی میری قوم کے جوان مبتلا ہیں. اس پہ میں زیادہ کچھ نہیں کہوں گا، حیا کے پردے میں بس اتنا کہوں گا، مرد کے ساتھ برائی کرے یہ زنا سے بھی بڑا گناہ ہے. زنا کرنے والے کو جو عذاب دیا جائے گا اس سے زیادہ عذاب جو مردوں کے ساتھ مرد بدفعلی کرتے اس بنیاد پر دیا جائے گا. میرے آقا علیہ السلام نے تو یہاں تک فرمایا، اللہ اکبر، جس بستی میں ایسا بندہ رہتا ہے جو مردوں کے ساتھ بدفعلی کرتا ہے اور بستی کے لوگ اس کو برا نہیں سمجھتے، اس بستی پر اللہ ایک دن میں 36 مرتبہ لعنت فرماتا. روایتوں میں آتا ہے کہ جانور بھی کسی مرد جانور کے ساتھ بدفعلی نہیں کرتے سوائے سور اور خنزیر کے. یہ جو سور ہے نا جسے خنزیر بھی کہتے ہیں، یہ سور اپنے نر کے ساتھ بدفعلی کرتا ہے. اسی لیے صوفیہ فرماتے ہیں کہ جب بدفعلی کرنے والا جو مردوں کے ساتھ برائی کرتا ہے وہ مرے گا اور ایک ٹائم کی نماز گزر جائے، یعنی ظہر میں دفن کیا تو عصر میں دیکھنا، عصر میں دفن کیا تو مغرب میں دیکھنا، مغرب میں دفن کیا تو عشاء میں دیکھنا، عشاء میں دفن کیا تو فجر میں دیکھنا. فرماتے ہیں کہ وہ اپنی قبر میں سور بنے گا، اور اگر ایسا نہ ہو تو تم مجھے پھانسی پہ چڑھا دینا. وہ بزرگ فرماتے ہیں سور بنے گا. اور اتنا دردناک معاملہ ہے کہ فرمایا کہ جو شخص مرد کے ساتھ بدفعلی کرتا ہے اس کا نام قوم لوط کے افراد میں لکھ دیا جاتا ہے، اور جب وہ مرے گا تو اس کو انہی میں شامل کر دیا جائے گا جن پہ مسلسل لعنت برس رہی ہے. اس لیے اللہ کے لیے آج کل جو انٹرنیٹ پر فیس بک پر گندے مناظر دیکھتے ہیں اس بنیاد پہ نوجوان تیزی کے ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ برائی کا ارتکاب کر رہے ہیں. اور میرے آقا علیہ السلام کے غلاموں خواجہ عثمان ہارونی سرکار غریب نواز سے کہتے ہیں کہ بابا معین جب مردوں کے ساتھ برائی کریں تو پھر اس کے بعد بستی پر عذاب آتا ہے. اور تیسری اور آخری بات، اور یہ بھی میری گفتگو کا اختتامی نقطہ ہے، فرمایا جب عورتوں کے حالات خراب ہو جائیں تب بستی پر عذاب آتا ہے. اس لیے کہ جب مرد برائی کرتے ہیں تو عورتوں کا تقوی عذاب سے بچا لیتا ہے، لیکن جب عورتیں بھی پاپی ہو جائیں تو پھر اس بستی کو عذاب میں گرفتار کر دیا جاتا ہے. آج عورتوں کا کیا حال ہے؟
छोटी आस्तीन के कपड़े फैशन, पतले और बारीक लिबास फैशन। औरतें कानों में अगर बालियां पहन ले तो वो दुपट्टा भी ओढ़ती है ना, नेक घराने की पारसा औरतें भी दुपट्टा भी ओढ़ती है तो कानों के बाहर यूं करती है ताकि मेरे झुमके नजर आए, मेरी बालियां नजर आए। जबकि दुपट्टा इस तरह ओढ़ना कि कान अजनबी मर्द देखे, ये हराम है, इसलिए कि कान भी सर का हिस्सा है, कान भी सर का हिस्सा है। तो अगर आपने दुपट्टा पूरा ओढ़ा लेकिन कान नजर आ रहे हो तो भी हराम है। और मेरे आका फरमाते हैं जिस घर की औरतें बेपर्दा घूमती हैं और वो मर्द उन्हें नहीं रोकते, ऐसे मर्दों को रसूलुल्लाह फरमाते हैं वो दयूस है, दयूस। अल्लाह ना उनका फर्ज कबूल करता है ना नफल कबूल करता है, और वो जो दुआ करते हैं उनकी दुआ सर के ऊपर भी नहीं जाती। आज